बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। इस मुक़द्दस चैनल के मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो फ़तह मक्का के बारे में है, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हिजरत के वक्त इंतहाई रंजीदगी के आलम में हजूर ताजदार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने यार गार सिद्दीक़ जान निसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को साथ लेकर रात की तारीकी में मक्का से हिजरत फरमा कर अपने वतन अजीज़ को खैराबाद कह दिया था और मक्का से निकलते वक्त अल्लाह के मुक़द्दस घर खाने काबा पर एक हसरत भरी निगाह डालकर ये फरमाते हुए मदीना रवाना हुए थे कि ए मक्का, अल्लाह की कसम तू मेरी निगाह मोहब्बत में तमाम दुनिया के शहरों से ज़्यादा प्यारा है। अगर मेरी कौम मुझे ना निकालती तो मैं हरगिज़ तुझे ना छोड़ता। उस वक्त किसी को ये ख्याल भी नहीं हो सकता था कि मक्का को इस बेसरो समानी के आलम में खैराबाद कहने वाला सिर्फ़ 8 ही बरस के बाद एक फ़ातिह आज़म की शान व शौकत के साथ इसी शहर मक्का में नज़ूल इजलाल फरमाएगा और काबतुल्लाह में दाखिल होकर और अपने सजदों के जमाल व जलाल से अल्लाह के मुक़द्दस घर की अज़मत को सरफराज फरमाएगा। लेकिन हुआ ये कि अहले मक्का ने सुलह हुदैबिया के मादे को तोड़ डाला और सुलहनामा से गद्दारी करके अहल शिकनी के मर्तकिब हो गए कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हलीफ बनु ख़ज़ा को मक्का वालों ने बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया और बेचारे बनु ख़ज़ा इस ज़ालमाना हमले किताब ना लाकर हरम काबा में पनाह लेने के लिए भागे तो इन दरिंदा सिफ्त इंसानों ने हरम इलाही के एहतराम को भी खाक में मिला दिया और हरम काबा में भी ज़ालिमाना तौर पर बनु ख़ज़ा का खून बहाया। इस हमले में बनु ख़ज़ा के 23 आदमी कत्ल हो गए। इस तरह अहले मक्का ने अपनी इस हरकत से हुदैबिया के मादे को तोड़ डाला और यही फ़तेह मक्का की तमहीद हुई। चुनाचे 10 रमज़ान 8 हिजरी को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से 10,000 लश्कर पर अनवार साथ लेकर मदीना की तरफ रवाना हुए। मदीने से चलते वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम साहिबा कराम रोज़ेदार थे, लेकिन जब आप मकाम कदीद में पहुँचे तो पानी मांगा और अपनी सवारी पर बैठे हुए पूरे लश्कर को दिखाकर आपने पानी नोश फरमाया और सबको रोज़ा छोड़ने का हुक्म दिया। चुनांचे आप और आपके असहाब ने सफ़र और जिहाद में होने की वजह से रोज़ा रखना मुवक्किफ़ कर दिया। गर्ज़ फ़ातिहाना शान व शौकत के साथ बानी काबा के जानशीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरज़मीन मक्का में नज़ूल इजलाल फरमाया और हुक्म दिया कि मेरा झंडा मकाम हुज्जून जन्नतुल मौला के पास गाड़ा जाए और हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम फरमान जारी कर दिया जाए कि वो फ़ौजों के साथ मक्का के भलाई हिस्से यानी कदा की तरफ से मक्का में दाखिल हों। ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का की सरजमीन में कदम रखते ही जो पहला फरमान शाही जारी फरमाया वो ये ऐलान था कि जिसके लफ्ज़ लफ्ज़ में रहमतों के दरिया मौजे मार रहे हैं, जो शख्स हथियार डाल देगा उसके लिए अमान है, जो शख्स अपना दरवाज़ा बंद कर लेगा उसके लिए अमान है, जो काबा में दाखिल हो जाएगा उसके लिए भी अमान है। इस मौके पर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अबू सुफियान एक फ़ख्र पसंद आदमी है, उसके लिए कोई ऐसी इम्तियाज़ी बात फरमा दीजिए कि उसका सर फ़ख्र से ऊंचा हो जाए। तो आपने फरमाया कि जो अबू सुफियान के घर में दाखिल हो जाए उसके लिए भी अमान है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फ़ातिहाना हैसियत से मक्का में दाखिल होने लगे तो आप अपनी ऊँटनी कस्वा पर सवार थे और आप एक स्याह रंग का उमामा बांधे हुए थे और बुखारी में है कि आपके सर पर मग़फ़िर था। आपके एक जानिब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरी जानिब उसैद बिन हज़ीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। आपके चारों तरफ जोश में भरा हुआ हथियारों में डूबा हुआ लश्कर था। इस शहाना जलूस के जाहो जलाल के बावजूद शहंशाह रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तवाज़े का ये आलम था कि आप सूरह फ़तह की तिलावत फरमाते हुए इस तरह सर झुकाए हुए ऊँटनी पर बैठे हुए थे कि आपका सर ऊँटनी के पालान से लग जाता था। आपकी ये कैफियत तवाज़ो खुदावंदे कुदूस का शुक्र अदा करने
اور اس کی بارگاہ عظمت میں اپنی عجز و نیاز مندی کا اظہار کرنے کے لیے تھی۔ پھر آپ اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر حضرت اسامہ بن زید کو اونٹنی کے پیچھے بٹھا کر مسجد حرام کی طرف روانہ ہوئے، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبہ کے کلید بردار بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ نے مسجد حرام میں اپنی اونٹنی کو بٹھایا اور کعبے کا طواف کیا اور حجر اسود کو بوسہ دیا۔ کعبہ کے اندرون حصار میں 360 بتوں کی قطار تھی، اور آپ ایک چھڑی لے کر کھڑے ہوئے اور ان بتوں کو چھڑی کی نوک سے مار مار کر گراتے جاتے، اور جاء الحق وزهق الباطل کی آیت تلاوت فرماتے تھے، یعنی حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور باطل مٹنے ہی کی چیز ہے۔ پھر ان بتوں کی جو عین کعبہ کے اندر تھے، آپ نے ان سب کو نکالنے کا حکم فرمایا۔ جب تمام بتوں سے کعبہ پاک ہو گیا تو آپ اپنے ساتھ اسامہ بن زید اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے گئے، اور تمام گوشوں پر تکبیر پڑھی اور 2 رکعت نماز بھی پڑھی۔ اور کعبہ کے اندر سے جب آپ باہر نکلے تو حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر کعبے کی کنجی ان کے ہاتھ میں عطا فرمائی، اور ارشاد فرمایا کہ خذوها خالدۃ طالدۃ لا ينزعها منکم الا ظالم، یعنی لو یہ کنجی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تم لوگوں میں رہے گی، اور یہ کنجی تم سے وہی چھینے گا جو ظالم ہوگا۔ اس کے بعد حرم الہی میں آپ نے سب سے پہلا دربار عام منعقد فرمایا، جس میں افواج و اسلام کے علاوہ کفار و مشرکین کے عوام کا ایک زبردست ازدحام تھا۔ اس دربار میں آپ نے ایک خطبہ دیا، پھر اہل مکہ کو مخاطب کر کے آپ نے فرمایا کہ بولو، تم کو معلوم ہے کہ آج میں تم سے کیا معاملہ کرنے والا ہوں۔ اس سوال سے تمام مجرمین حواس و باختہ ہو کر کانپ اٹھے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبرانہ تیور کو دیکھ کر سب ایک زبان ہو کر بولے کہ آپ کرم والے بھائی اور کرم والے باپ کے بیٹے ہیں۔ یہ سن کر فاتح مکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کریمانہ لہجے میں ارشاد فرمایا، آج تم پر کوئی ملامت نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ اس کے بعد کفار کی زبانوں پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نعروں سے حرم کعبہ کے در و دیوار پر بارش انوار ہونے لگی۔ مجرموں کی نظر میں ناگہاں ایک عجیب انقلاب برپا ہو گیا کہ سماں ہی بدل گیا، فضا ہی پلٹ گئی، اور ایک دم ایسا محسوس ہونے لگا کہ جہاں تاریخ تھا، ظلمت کا داں تھا، سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا، گھر گھر اجالا تھا۔ اس بات میں یہ بڑا اختلاف پایا گیا ہے کہ مکہ مکرمہ کون سی تاریخ میں فتح ہوا تھا۔ امام بہقی نے 13 رمضان، امام مسلم نے 16 رمضان اور امام احمد نے 18 رمضان بتایا، مگر محمد بن اسحاق نے اپنے مشائخ کی ایک جماعت سے روایت کرتے ہوئے فرمایا کہ 20 رمضان 8 ہجری کو مکہ فتح ہوا۔ فتح مکہ کی پیش گوئیاں اور بشارتیں قرآن کریم کی چند آیتوں میں سے مذکور ہیں، ان میں سے سورہ نصر بھی ہے۔ سورہ نصر کی جن آیات کا ترجمہ یہ ہے، جب اللہ کی مدد اور فتح آئے اور لوگوں کو تم دیکھو اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہوتے ہیں، تو اپنے رب کی ثنا کرتے ہوئے اس کی پاکی بولو اور اس سے بخشش چاہو، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے۔ فتح مکہ کے واقعے سے یہ سبق ملتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر عفو درگزر اور رحم و کرم کا جو اعلان و اظہار فرمایا، تاریخ عالم میں کسی فتح زندگی میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔